बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर लुबना शौकत। स्टडीज़ और स्पेशलाइजेशन मेरी सोशल साइंसेस के फील्ड एजुकेशन में और पीएचडी और पोस्ट डॉक मेरा यूरोप के शहर वियना से। लीडर को जो है वो लोग अपने स्टाफ मेंबर्स को सर्व करना चाहिए। सर्व करने का मतलब ये है कि जब लीडर जो है वो अपने स्टाफ मेंबर्स को ये कहता है कि आपने सुबह जो है वो इस टाइम पर पहुंचना है, आपने छुट्टी के बाद इतनी देर तक रहना है, या किसी डिपार्टमेंट में हर फर्द की या हर टीचर की ज़िम्मेदारी है कि वो क्लासेस पढ़ाने के साथ साथ वो तमाम दूसरी एक्टिविटीज़ या दूसरे काम के लिए भी अपने डिपार्टमेंट में मौजूद हो, तो लीडर को ये चाहिए कि वो अपने स्टाफ को ये बताए कि वो उनसे पहले अदारे में मौजूद होता है, और जब तमाम लोग जा चुके होते हैं या जा रहे होते हैं तो जब तक डिपार्टमेंट या अदारा जो है उसमें तमाम काम फिनिश नहीं होता वो उस वक्त तक वहाँ पर मौजूद होता है। वो अपनी जितनी भी असाइनमेंट्स या अपने जितने भी काम हैं उन सब में वो पंक्चुअल है, वो उन सब को इन टाइम कंप्लीट करता है, वो उन सबको जो है कंप्लीट करने में अपने स्टाफ मेंबर्स की हेल्प करता है, और वो शो करता है कि आई एम अ लीडर, मैं एक लीडर हूँ। लीडर का मतलब ये नहीं कि मुझे जो है वो मैंने ऑर्डर करना है, मैंने कमांड देनी है, मैंने इंस्ट्रक्शन देनी है, बल्कि वो ये कहते हैं कि मैं लीडर हूँ तो मेरी जिम्मेदारियाँ भी ज़्यादा हैं, मैं आपको ज़्यादा सर्व कर रहा हूँ। वो हर डिपार्टमेंट में जाता है और जाकर जो है वो बताता है कि हाँ आप ये बताएं कि यहाँ पर आपका काम कैसे हो रहा है, कहीं पे कोई हर्डल्स तो नहीं है, कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं तो नहीं है, बताएं हम आपके लिए क्या कर सकते हैं। आपका डिपार्टमेंट हमारे लिए बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है और आपके डिपार्टमेंट की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी जा रही है, तो मुझे ये बताएं कि मैं मज़ीद आपको क्या फ़ैसिलिटीज़ दूँ, आपके डिपार्टमेंट में मज़ीद किस किस्म की चीज़ें हैं जो आप सजेस्ट करते हैं कि वो अगर आपको मुहैया की जाएँ या फैसिलिटेट आपको किया जाए तो आप और बेहतर परफॉर्मेंस देंगे। इसी तरह और किसी डिपार्टमेंट में कि यहाँ वीकनेसेस महसूस होती हैं, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स हैं या कुछ कॉन्फ्लिक्ट हैं, कुछ मसाइल हैं, स्टूडेंट को भी मसाइल हैं, तो उन्हें तंबीह करने के बजाय उनके पास जाता है, उनसे पूछता है कि मुझे बताएं आपका मसला क्या है और इस मसले को रिजॉल्व करने के लिए हमें क्या करना चाहिए, यानी उनके साथ शामिल होता है और उस मसले को रिजॉल्व करने के लिए जो है हाँ अगर उसे महसूस होता है, क्योंकि जब मसले को रिजॉल्व करने के लिए किसी मसले में शामिल हुआ जाता है तो उसकी असल में बेस पता चलती है कि असल में मसला है क्या, तो उसके बाद उसको ये भी समझ आता है और फिर उनके मसाइल को हल करने के लिए या वो उन्हें कहते हैं कि बताएं अगर ये प्रॉब्लम है तो हम इस चीज़ के लिए ये चीज़ें या ये फैसिलिटीज़ जो हैं वो मैं आपको देता हूँ। तो उसमें यह है कि उसे सर्व करना चाहिए, उसे हर जगह पर हर काम को करने के लिए ख़ुद से आगे आना चाहिए, अपने स्टाफ की हेल्प करनी चाहिए, अपने स्टाफ को मोटिवेट करना चाहिए, अपने स्टाफ को जो है उनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, उनकी वीकनेसेस पर उनको तंबीह करनी चाहिए लेकिन सख्त अल्फाज नहीं यूज़ करने चाहिए, और तंबीह का स्टेप्स भी उन्हें बताने चाहिए कि देखिए अगर आप ऐसे नहीं करेंगे तो फिर ये मैं इस तरीके से करेंगे तो मैं आपको इनकरेजमेंट या आपको हेड बना दूंगा, नहीं करेंगे तो देखें फिर मुझे कुछ तंबीह भी करनी पड़ेगी। उनको पहले से वार्न करता रहे, यानी बड़े अंदाज में उनको सर्व भी करे और उनको मोटिवेट भी करे, एनकरेज भी करे और उनसे बेहतर काम ले सकता है। उसके बाद एक लीडर का सबसे बड़ा एक रोल होता है, वो होता है कि जो कम्युनिटी है या जो अफराद हैं, जो टीचर्स हैं और जो स्टूडेंट्स हैं, उनकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करना, क्योंकि ये तो लीडर का काम है ही कि वो जिस जगह भी मौजूद है उस अदारे में बेहतर परफॉर्मेंस के ज़रिए क्वालिटी वर्क देना उसका काम है, साथ साथ पर्सनैलिटी की डेवलपमेंट करना जो है वो भी लीडर को, ये भी उसकी एथिक्स में शामिल होता है। पर्सनैलिटी का मतलब ये है कि स्टाफ मेंबर्स को बताता रहे कि देखिए सच बोलना चाहिए, चाहे ये है कि अगर हम कहीं दो चार झूठ बोल लें या गलत काम कर लें हमें लगता है हमें फ़ौरन तरक्की मिल जाएगी, लेकिन वो झूठ या वो गलत काम हमारे सामने आते हैं तो हम जितना ऊपर जाते हैं उतनी हमारी जो रेप्यूट है या हमारा इमेज ख़राब भी हो रहा होता है। इसलिए ज़्यादा बेहतर ये है कि हम सही काम करें, मेहनत से करें, ऑनेस्ट रहें, अपनी खुद डिग्निटी का ख्याल करें और ख़ुद से जो है अपनी पर्सनैलिटी के बारे में सोचें कि हम टीचर्स हैं, हम यहाँ पर स्टाफ हैं, और एक स्टाफ या एक टीचर जो जिसको पढ़ाने की जो ड्यूटी दी गई है, जो कि एक बहुत रिस्पेक्टेबल जो है वो प्रोफेशन है, तो उसमें यह है कि हमें उन तमाम चीज़ों का ख्याल करना है कि हमने बेहतर तालीम भी देनी है, हमने अपने मोरल ग्राउंड्स का भी ख्याल करना है, तालिब इल्मों से भी हमने बड़े अच्छे तरीके से बात करनी है और उनसे काम करवाना है, लेकिन हम्बल अंदाज में। अगर उनको कहीं पर कोई तंबीह भी करनी है या वार्निंग भी देनी है तो उसका भी मुख्तलिफ टेक्निक्स यूज़ करनी है, लेकिन हार्श वर्ड या बहुत ऐसे अल्फाज जो बुरे हैं या सख्त हैं वो नहीं इस्तेमाल करने हैं। तो उसमें यह कि ना वो खुद ये सब कुछ करेगा और फिर साथ साथ वो अपने स्टाफ को भी वक्तन फ़वक्तन बताएगा कि हमें इस तरीके से रहना होगा,
اور کہیں پر کوئی سٹاف ممبر ہے کہ وہ کچھ مورل گراؤنڈز ہیں جن کی وجہ سے اس کو بتانا ہے، تو اس کو بلا کر انہیں بتائیں کہ دیکھیں یہ چیزیں ہیں جو سامنے آئی ہیں، تو آپ دیکھ لیں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب چیزیں کہ آپ نے کچھ لفظ ایسے یوز کیے یا ہارش ہوئے یا آپ نے اسٹوڈنٹ پہ سختی کی ہے یا یہ ہے کہ آپ ڈسپلن کی پابندی نہیں کرتے یا کلاسیں نہیں پڑھاتے، تو یہ دیکھیے کہ یہ سب کچھ جو ہے وہ آپ کی ویکنیسز ہیں، اگر آپ ان کو ختم کر لیں تو آپ ایک اچھے ٹیچر بن سکتے ہیں۔ اور وہ یہ ساری باتیں وہی فرد کہہ سکتا ہے جو خود ان سب چیزوں کے بارے میں رول ماڈل ہوتا ہے، جو خود آنیسٹ ہوتا ہے، جس کی اپنی پرسنالٹی بہت میچور ہوتی ہے، جو خود جو ہے وہ اپنی ڈگنیٹی کا بھی خیال کرتا ہے اور دوسروں کی ڈگنیٹی کا بھی خیال کرتا ہے اور ان کی رسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس میں یہ کہ یہ جو لفظی سلسلہ ہے موٹیویشن کا، اس کے ساتھ ساتھ خود سے اپنے بیہیویئر کے ذریعے اور اپنی پرسنالٹی کی ایک اچھی پرسنالٹی ٹریٹس کے ذریعے اپنی جو ادارہ ہے اس کی جو بلڈنگ کرنی ہوتی ہے پرسنالٹی کے حوالے سے، وہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ یہ لیڈر کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے اور یہ ایتھیکل ہے، اس لیے کہ لیڈر آج ایک ادارے میں ہے، اگر وہ ایک اچھا لیڈر ہے اور اس نے سب کی ڈگنیٹی کا خیال رکھا ہے، سب کی رسپیکٹ کرتا ہے اور اپنے کام کا پورا یعنی ہر لحاظ سے کوالٹی کا خیال کرتا ہے، اور اس کوالٹی کو مینٹین کرنے میں دوسروں سے اس طرح نہیں کہ ان کی ڈگنیٹی یا ان کی رسپیکٹ کا خیال نہ کرے، بلکہ ان کے ساتھ بڑے ہمبل انداز میں اور بڑے مناسب اسٹریٹجک طریقے سے ان سے کام کراتا ہے۔ اس میں ہمبل اور اسٹریٹجک کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو ڈانٹ ٹپٹ کر برے لفظ یوز کر کے یا سخت لفظ یوز کرنے کے بجائے اس کو سمجھایا جائے، اور پھر سٹیپ وائز کہ ٹھیک ہے پھر یہ کہ یہ کام آپ سے، یہ آپ کی ہیڈشپ ختم ہو جائے گی، آپ کو یہ کام دوبارہ نہیں دیا جائے گا، آپ کو یہ انکریمنٹ نہیں ملے گی، تو سٹیپ وائز اسٹریٹجک طریقے سے جو ہے وہ پیچھے کی طرف چلا جائے، نہ کہ سخت الفاظ تنبیہ یا، کیونکہ اس سے یہ جسٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ لاؤڈ بول رہے ہوتے ہیں، سخت لفظ یوز کرتے ہیں، اپنی بھی پرسنالٹی ڈیمیج کرتے ہیں، دوسرے کی بھی، تو اس میں یہ کہ سمجھا کر اپنی ڈگنیٹی، دوسرے کی ڈگنیٹی اور رسپیکٹ رکھتے ہوئے اسٹریٹجک انداز میں سٹیپ وائز موٹیویشن یا انکریمنٹ بھی کرنی چاہیے، یعنی انکریجمنٹ بھی دیں، انکریمنٹ بھی دیں، اس طریقے سے کہ جو بہتر کام کر رہا ہے اور جو بہتر کام نہیں کر رہا اس کے لیے یہ کہ سٹیپ وائز اسے پیچھے کی طرف بھی اسٹریٹجک طریقے سے لے کے آنا چاہیے۔ تو اگر جو لیڈر ہے وہ ان تمام ایتھکس کا خیال کرے اور اس بات کا خیال کرے کہ جو بھی کام ہے وہ ادارے کے لیے کیا جا رہا ہے، ادارے میں کام کی کوالٹی بہتر ہو، ساتھ میں خود اپنی پرسنالٹی کو بہتر بنائے اور اساتذہ کو بھی بہتری کی طرف چلنے کا مشورہ دے، تو خود بخود ادارہ جو ہے وہ بہتر ٹریک پر آ جاتا ہے، ادارے کی ریپیوٹ اچھی ہوتی ہے، اور اس سے وہ خود بخود، یعنی اگر ایک فرد اپنے لیے کام کرنا چاہتا ہے تو یہ کام اسی کی ترقی کے لیے ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے بارے میں اچھا جانا جاتا ہے، اس کی ریپیوٹ اچھی ہو جاتی ہے کہ نہ صرف ادارے کی بلکہ اس فرد، کیونکہ دیکھا جاتا ہے کہ کون فرد ہے جو اس ادارے کو اتنا بہتر جو ہے وہ چلا رہا ہے۔ تو ظاہری بات ہے ہمیشہ یہ سوال آتا ہے کہ اس ادارے کی رینکنگ اتنی اچھی ہو گئی ہے، یہ ادارہ جو ہے وہ بہت اچھی آؤٹ پٹ دے رہا ہے، تو اس میں یہ کہ کون ہے پرنسپل، لیڈر کون ہے؟ تو اس میں یہ کہ جب بھی ایتھیکل پوائنٹس کو فالو کیا جائے گا تو اس صورت میں ادارہ بھی آگے جائے گا، اور سب سے پہلے پوچھا جائے گا کہ ان کا لیڈر کون ہے، اور جب لیڈر اچھا ہوگا تو خود بخود وہاں پہ موجود سٹاف ممبرز خود بخود اس کی پرسنالٹی اور اس کے ورک کو سیکھیں گے بھی اور فالو کریں گے، اور جب سٹاف ممبر فالو کریں گے تو وہ بچوں کے اندر بھی ٹرانسفر ہوگا، اور جب سٹوڈنٹس میں ٹرانسفر ہوگا تو یہی سٹوڈنٹس کل کو آگے جا کے کمیونٹی میں یا معاشرے کا پارٹ بنیں گے اور معاشرہ بہتر ورک کر رہا ہوگا۔ تو اگر ہم غور کریں تو دیکھا جائے تو لیڈرشپ جو ہے اس میں ہم ڈیفرنٹ ٹیکنیکس کو یوز کریں تو وہی ٹیکنیکس آگے جا کر اسٹوڈنٹس میں نظر آتی ہیں اور اسٹوڈنٹس معاشرے کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔